जी नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है। आज की रात हम जनाब मौला अली हैदर कर्रार अलैहिस्सलाम की बारगाह में भी नजराना इश्क़ व मोहब्बत पेश कर रहे हैं। और आज की शब को मुनासबत है हमारे हाजी साहिबान की वालिदा आयशा बाई मरहूमा, आज हम उन्हें भी याद कर रहे हैं। और आज की महफिल के लिए हम दुआ गो हैं कि जिस कदर भी सवाब, जिस कदर भी ये अक़ीदतों के फूल जमा हों, तो ये गुलदस्ता आयशा बाई मरहुमा की खिदमत में बतौर इसाल कबूल फरमा ले परवरदिगार आलम। और ये जो काविश, ये जो सही हमारे सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर मोहम्मद आमिर फयाजी साहब ने की है, जो महफिल सजाई है, मैं इस पर इनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। सना खानान रसूल यके बाद दीगरे बहुजूर सरवर कौनैन नजराना इश्क़ मोहब्बत पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। आज की शब की मुनासबत से मेरे अशार का इंतखाब भी है। आपके सामने मैं अब जिस हस्ती को पेश कर रहा हूँ, पाकिस्तान का नाम दुनिया के कोने कोने में इन्होंने अपने कलम के ज़रिए रोशन किया है। इनके लिखे हुए कलाम मकबूल ख़ास व आम हुए, और सबसे बड़ी बात तो ये कि मकबूल बारगाह रिसालत हुए। इनका लिखा हुआ एक कलाम अक्सर सना खानों को मैंने ये कहते हुए सुना है कि जब हमने ये नात दिल पर तवज्जो करके पढ़ी तो सरकार की बारगाह से बुलावा आ गया। और वो नात हुजूर ऐसा कोई इंतज़ाम हो जाए, सलाम के लिए हाजिर ग़ुलाम हो जाए। कैफियात मक्का और कैफियात मदीना जो इनके कलम से रकम हुई हैं, यकीन करें वो अब वो तारीख़ है और वो रहती दुनिया तक इंशाअल्लाह ताअबद पढ़ी जाती रहेंगी। बात वही है, जिगर राहे वफ़ा में नक्श ऐसे छोड़ आया हूँ कि दुनिया याद करती है, वो यादें छोड़ आया हूँ। अलहाज सैयद सबीहुद्दीन सबी रहमानी हमारा अगला इंतखाब है। और मैं समझता हूँ कि आज की महफिल में सना खानों की सरपरस्ती भी अल्हम्दुलिल्लाह आप फरमा रहे हैं, हम सभी को आपकी सरपरस्ती हासिल है। आज की शब और जनाब सैयद सबीहुद्दीन सबी रहमानी साहब को दावत देने के लिए मेरा इंतखाब क्या होगा, मुलाहिज़ा कीजिए। मैं इस तरह से हूँ आका तेरी सना के बग़ैर, मैं इस तरह से हूँ आका तेरी सना के बग़ैर, कि जैसे जी नहीं सकता कोई हवा के बग़ैर, कि जैसे जी नहीं सकता कोई हवा के बग़ैर। न मेरी हम्द मुकम्मल है मुस्तफ़ा के बग़ैर, न मेरी हम्द मुकम्मल है मुस्तफ़ा के बग़ैर, न मेरी नात मुकम्मल है मुर्तज़ा के बग़ैर, न मेरी नात मुकम्मल है मुर्तज़ा के बग़ैर। और फ़कीर शाह नजफ़ हूँ कोई मजाक नहीं, फ़कीर शाह नजफ़ हूँ कोई मजाक नहीं, हमेशा मिलता है मुझको मेरी सदा के बग़ैर, हमेशा मिलता है मुझको मेरी सदा के बग़ैर। दुनिया के मखसूस तरीन लोगों को मैंने हमेशा ये दो शेर हदिया किए, चूँकि सैयद सबीहुद्दीन सबी रहमानी के हस्ब हाल और हकीकत हाल पर ये अशार दलालत करते हैं। ये दो शेर मुलाहिज़ा कीजिए। अपना ज़माना आप बनाते हैं अहले दिल, हम वो नहीं हैं जिनको ज़माना बना गया, और मेरा कमाल शेर बस इतना है जिगर, वो मुझ पे छा गए मैं ज़माने पे छा गया, वो मुझ पे छा गए मैं ज़माने पे छा गया। अलहाज सैयद सबीहुद्दीन सबी रहमानी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस महफ़िल की वसातत से जितनी देर मैंने ये महफ़िल बैठ के सुनी अल्हम्दुलिल्लाह, और इन चारों सना खानों की बासलाहियत सना खानों की मौजूदगी में नात के मुस्तक़बिल का एक मुकम्मल मंजरनामा सामने है। सुभान अल्लाह, सुभान ये चार चिराग माशाल्लाह जिस तरह रोशन है, उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी आने वाली नस्लों में भी इसी तरह इस चरागां को जारी व सारी रखेगा। जिस अज़्म से, जिस हौसले से ये पढ़ रहे हैं, इनको देख कर और मुझसे पेशरो जिन सना खानों ने कलाम पेश किए, उन सब के लिए इस शब में बहुत दुआएँ, और न सिर्फ मेरी दुआएँ बल्कि वो जो सब देख रहे हैं QTV के लिए, QTV के इन चरागों के लिए, आमिर फयाजी साहब के लिए, सब के लिए बेइंतहा दुआएँ। शाह साहब आयशा बाई मरहुमा के लिए भी, हमारे हाजी साहब की वालिदा अल्लाह ताला उनके भी दर्जात बुलंद फरमाए, ठीक है, और उन्हीं के फैज़ की वजह से आज उनकी औलादों ने ये कारनामा सर अंजाम दिया। सुभान अल्लाह। और दुनिया में जब QTV का आगाज़ हुआ तो पहली मरतबा जब अज़ान चली तो आप यकीन मानिए हम घर में बैठ के TV पे देख रहे थे और आंसू छलक गए। अल्लाह अकबर कि अल्लाह, ऐसा भी कोई TV हो सकता है जिस पर अज़ान बुलंद होगी और सारी दुनिया में सुनी जाएगी। फिर दुनिया भर के सफ़र में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे तजुर्बात हुए। अल्लाह ताला QTV को सलामत रखे, आमीन, और इस फैमिली को सलामत रखे। आमीन। आइए
حرم بیت اللہ سے ابتدا کرتا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ساتھی بھی کسی طرح اس میں شریک رہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھو دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر. حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو. حیرت سے خود کو حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو. لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں. رویا رویا غلاف کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھا صفا بھی مروہ بھی دیکھا رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا. دیکھا سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھا رواں ایک سروں کا سمندر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تیرے کرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تیرے کرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا.
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے، سبحان اللہ۔ اللہ نے پہنچایا ایک عمر گزارایا سرکار کے قدموں کچھ دیر سلامی کو، سبحان اللہ، کچھ دیر ہائے ہائے ہائے۔ سلامی کو ٹھہرایا مواجے پر کچھ دیر سلامی کو ٹھہرایا مواجے پر ٹھہرایا مواجے پر پھر مجھ کو ادب لایا سرکار کے قدموں میں پھر مجھ کو ادب لایا سرکار کے قدموں میں کیسے بلا ہوگی اب کوئی دعا میری اللہ اکبر سبحان اللہ۔ اب کوئی دعا میری رد کیسے بھلا ہوگی اب کوئی دعا میری اب کوئی دعا میری میں رب کو پکارا کیا کہنے، سبحان اللہ۔ سرکار کے قدموں میں میں رب کو پکارا کیا کہنے، سرکار کے قدموں میں سرکار سلامی کو ہر سال طلب کیجئے آمین آمین، اللہم آمین اللہم آمین، سب کے لیے یہ دعا، سبحان اللہ، طلب کیجئے اللہم آمین اللہم آمین۔ سرکار سلامی کو ہر سال طلب کیجئے ہر سال طلب کیجئے اس سال طلب کیجئے یہ عرض بھی کر آیا سرکار کے قدموں میں یہ عرض بھی کر آیا سرکار کے قدموں میں خوشا وہ دن حرم پاک کی فضا میں تھا
خوشا وہ دن حرم پاک کی فضا میں تھا زبان خاموش تھی دل محو التجا میں تھا زبان خاموش تھی دل غلاف خانہ کعبہ تھا میرے ہاتھوں میں غلاف خانہ کعبہ تھا میرے ہاتھوں میں خدا سے عرض و گزارش کی انتہا میں تھا زبان خاموش تھی دل طواف کرتا تھا پروانہ وار کعبے کا جہان ارض و سما جیسے میرے پاؤں میں تھا جہان ارض و سما مجھے یقین ہے میں پھر ملایا جاؤں گا مجھے یقین ہے میں پھر ملایا جاؤں گا کہ یہ سوال بھی شامل میری دعا میں تھا کہ یہ سوال بھی شامل میری دعا میں تھا زبان
سبحان اللہ سبھی بھائی سبحان اللہ زمین سے لے کر واہ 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 کہ آسمان تک علی کے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں کیا کہنے سبحان اللہ زمین سے لے کر کہ آسمان تک علی کے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں زمین سے لے کر کہ آسمان تک علی کے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں زمین سے لے کر کے آسمان تک علی کے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں مگر رفیقان بے خرد ہیں کہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں مگر رفیقان بے خرد ہیں کہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں ولادت ان کی خدا کے گھر میں شہادت ان کی خدا کے گھر میں ولادت ان کی خدا کے گھر میں شہادت ان کی خدا کے گھر میں جو اس حقیقت سے منحرف ہیں وہ سب فسانے گڑے ہوئے ہیں جو اس حقیقت سے منحرف ہیں وہ سب فسانے گڑے ہوئے ہیں مگر رفیقان بے خرد ہیں کہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں علی کا دشمن نبی کا دشمن نبی کا دشمن خدا کا دشمن علی کا دشمن نبی کا دشمن نبی کا دشمن خدا کا دشمن یہ بات ہے سامنے کی لیکن خیرت پہ پردے پڑے ہوئے ہیں یہ بات ہے سامنے کی لیکن خیرت پہ پردے پڑے ہوئے ہیں مگر رفیقان بے خرد ہیں کہ اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں علی کی صورت بھی ہے قیامت علی کی سیرت بھی ہے قیامت علی کی صورت بھی ہے قیامت علی کی سیرت بھی ہے علی خیابان مصطفیٰ کی فضا میں پل کر بڑے ہوئے ہیں علی خیابان مصطفیٰ کی فضا میں پل کر بڑے ہوئے